जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत बड़ी खबर, बल्कि दो बहुत बड़ी खबरें आज पाकिस्तान की सियासत के उफ़ुक़ पे जगमगा रही हैं। ये इतनी बड़ी खबरें हैं कि इससे मुल्क की सियासत का मंजरनामा ही बदल जाएगा। एक खबर एक्सपेक्टेड थी, एक खबर एक्सपेक्टेड नहीं थी। एक खबर पे लोगों को यकीन आ रहा है, एक खबर पे लोगों को यकीन नहीं आ रहा। जो खबर ज़्यादा बड़ी है, ज़्यादा लोगों को यकीन आ रहा है, पहले उसके ऊपर बात करते हैं। वो ये है कि नवाज़ शरीफ की बरीयत हो गई। वो जो एवन फील्ड और फ्लैगशिप वाले सारे केसेस थे वो ख़त्म हो गए। नवाज़ शरीफ सुरखरू हो गए। और जब उन्होंने मीडिया से बात की, उन्होंने कहा कि मैं अपने फ़ैसले अल्लाह पर छोड़े और अल्लाह से बेहतर मुनसिफ कोई नहीं। जो दो मुकदमात रह गए हैं उसके हवाले से भी लोगों ने बात की, तो उन्होंने इसका जवाब दिया कि उनके फ़ैसले भी अल्लाह पर छोड़े हुए हैं। एक साइड पे ये है, ये बहुत बड़ी ख़बर है और इससे यूँ लग रहा है कि वो जो हवाओं का रुख चल रहा था, अब हवाएं किस जानिब हैं और फ़ैसले किसके हक़ में हो रहे हैं। दूसरी जानिब इमरान खान साहब के मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। आज आपको पता चला होगा कि इमरान खान की पार्टी, जिसको वो बड़े दबंग तरीके से चलाते थे, ख़ास किस्म का तकब्बुर उनके यहाँ मौजूद था, और आज उस पार्टी का कोई चेयरमैन ही दस्तयाब नहीं हो रहा। मरवत साहब ने, शेर अफजल मरवत ने कल ऐलान किया कि इमरान खान चेयरमैन पीटीआई का मुकाबला में हिस्सा ही नहीं लेना चाहते। आज बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा जी कि उन्हें मुंतखब कर दिया है। शेर अफजल मरवत कह रहे हैं मुझे मुंतखब कर दिया है। वो पार्टी जो मुल्क पर राज करती रही, उस पार्टी का मुस्तकबिल देख कर खौफ आता है। किस तरह इन्होंने लोगों की ज़िंदगियाँ अज़ियत बनाई और किस तरह ये फ़िरौन बने हुए थे। आज उस पार्टी का कोई पुरसाने हाल नहीं है। शेर अफजल मरवत जिसे लोग जानते भी नहीं हैं, बैरिस्टर गौहर खान कौन है इसके बारे में लोगों को पता ही नहीं है, और ये पीटीआई के चेयरमैन बने हैं। लेकिन इस बात को छोड़ दीजिए, आज बड़ी बात वो है कि नवाज़ शरीफ की बरीयत हो गई है। और वही बात हुई, नैब के पास कहने को कुछ नहीं था, उन्होंने अपना केस ही वापस ले लिया, इसलिए कि नैब इदारा सियासी मसाइल के तहत चलता है, सियासी हालात की तरह चलता है। डिक्टेटर इसको इस्तेमाल करते रहे और इमरान खान ने भी इसको इस्तेमाल किया, जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद ने भी इस्तेमाल किया। आज मुझे बात याद आ रहे हैं शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी साहब, जो उस ज़माने में कहा करते थे कि किस तरह फ़ैसले करवाए जाते हैं, किस तरह जनरल फैज़ हमीद उनके घर आए थे और उनसे कहा कि 2 साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। तो आज ये 2 साल की मेहनत थप्पड़ की तरह मुंह पर पड़ी हुई है उन लोगों के जिन्होंने नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ ये फ़ैसले करवाए थे, जिन्होंने एक हाइब्रिड निज़ाम तख्लीक किया था। आज हमें पता चला कि वो हाइब्रिड निज़ाम तहस नहस हो गया। वो हाइब्रिड निज़ाम के मूजिद तख्लीक कार इस वक्त मुँह छुपाते फिर रहे हैं, और हाइब्रिड निज़ाम का जिसे फेस बनाया गया था वो रियासत के ख़िलाफ़ जराइम में मुलव्वस पाया गया और इस वक्त जेल की सलाखों के पीछे है। वो पार्टी जो इतने तकब्बुर के साथ और तमकनत के साथ इस मुल्क पर हुकूमत करती थी, और जिन्होंने कहा कि हम खंबे भी खड़े करेंगे तो वो इलेक्शन जीतेंगे, उस पार्टी का ये हाल है कि उसके चेयरमैन का फ़ैसला नहीं हो रहा। और दूसरी जानिब नवाज़ शरीफ हर मामले पर सुरखरू होते जा रहे हैं। जब से वो लंदन से पाकिस्तान आए हैं, यूँ लगता है कि हवाएं कुछ उनकी मर्ज़ी से चल रही हैं। जो कुछ वो चाह रहे थे वो सब कुछ होता जा रहा है। आज एहसन इकबाल साहब की एक स्टेटमेंट थी, बड़ी दिलचस्प स्टेटमेंट थी, और वो ये थी कि नवाज़ शरीफ की इंतखाबी मुहिम का बराह रास्त ताल्लुक़ है नवाज़ शरीफ के मुकदमात के फ़ैसले से। आप सब जानते हैं कि मुल्क में कोई इंतखाबी माहौल नहीं बन पा रहा। ये बनेगा उस वक्त जब नून लीग अपनी इंतखाबी एक्टिविटीज़ शुरू करेगी, और नून लीग उस वक्त इंतखाबी एक्टिविटीज़ शुरू करेगी जिस वक्त नवाज़ शरीफ के सारे मुकदमात ख़त्म होंगे। आज हमें अंदाज़ा हो रहा है कि एक ख़ानदान के ऊपर एक वज़ीर आज़म जो 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बना, उस पर कितना जुल्म किया गया। आप अंदाज़ा कीजिए कि जिन्होंने कभी एक पाई रिश्वत की नहीं खाई, उनके ऊपर क्या क्या इल्ज़ामात लगाए। सोशल मीडिया पर पीटीआई की ट्रोल ब्रिगेड ने क्या क्या गलाज़तें बखेरी, और वो बिलाखिर झूठ झूठ होता है। वक्ती तौर पे उन लोगों ने फ़ायदा उठाया, इमरान खान हुकूमत में आ गए। इमरान खान और हुकूमत में ये जो है सिलेक्ट होके आए, इलेक्ट होके नहीं आए, और उसके बावजूद वो कहते थे कि हमारी नशिस्तें मज़ीद होनी चाहिए। लेकिन
عمران خان کے ساتھ جس نے اچھا سلوک کیا، عمران خان نے انہیں رسوا کیا۔ جنرل باجوہ ہی تھے، جنرل آصف غفور ہی تھے، جنرل فیض حمید ہی تھے، جنہوں نے اس سارے ہائیبرڈ نظام کی تکمیل کی۔ لیکن اس کے بعد عمران خان نے ان کے ساتھ کیا کیا وہ آپ کو یاد ہوگا۔ میں بہت سوچتا ہوں کہ اگر آپ نے یا میں نے کوئی جرم نہیں کیا اور سارا زمانہ اچانک کہنے لگ جائے کہ آپ مجرم ہیں، تو کیا آپ اس سے مجرم ہو جاتے ہیں؟ اس میڈیا نے نواز شریف خاندان کے ساتھ یہی کیا۔ اچانک میڈیا کو پتہ چلا نہیں پاناما کیس میں، جس میں نواز شریف کا نام تک نہیں تھا، کہ نہیں نواز شریف نے پیسے کھائے ہیں۔ وہ فلیٹ جن کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں تھی، جو اتنے میں آ جاتے ہیں جتنے میں ڈی ایچ اے کے چند پلاٹس آتے ہیں، اس کے اوپر جی یہ مریم نواز کا فلاں بیان نکال لیا، وہ نکال لیا۔ نواز شریف کو وزیر اعظم ہوتے ہوئے نیب میں رگیدا گیا، حسین نواز کی تصویریں نکلوا کر ریلیز کی گئیں اور انہیں بتایا گیا کہ یہ کرپٹ لوگوں کا حال ہوتا ہے، اور یہ کرنے والے لوگ جو ہیں وہ سب سے بڑے کرپٹ تھے۔ آج ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ اس وقت کے نیب چیئرمین کی شخصیت کیسی تھی اور وہ کس طرح کے کام کرتے تھے۔ آج سارے پاکستان کو پتہ چل چکا ہے کہ طیبہ گل کون تھی اور نیب چیئرمین کے ساتھ ان کا رشتہ کیا تھا، اور نیب چیئرمین کتنی متنازع شخصیت تھے۔ آج سب کو پتہ چل گیا ہے کہ ہائیبرڈ نظام کے جو سربراہ تھے عمران خان، وہ اس قدر ظالم، نااہل اور انکمپیٹنٹ شخص تھے کہ انہوں نے ملک کو داؤ پہ لگا دیا اور ریاست میں آگ لگوانے کی کوشش کی۔ جنرل باجوہ جو اس زمانے کے چیف آف آرمی سٹاف تھے، انہوں نے جس طرح عمران خان کی مدد کی، اور ان کو کسی اور نے کچھ نہیں کہا، ان کو نواز شریف نے کچھ نہیں کہا، لیکن ان کو سب سے زیادہ جو ان کے ساتھ برا سلوک کیا وہ عمران خان نے کیا۔ فوج کے اندر پھوٹ ڈلوانے کی اگر کسی نے کوشش کی تو وہ عمران خان اور جنرل فیض حمید تھے۔ اب یہ وقت آ گیا تھا کہ لوگوں کے ذہنوں میں تقسیم بڑھ گئی تھی۔ عمران خان جیسے فتنے کی وجہ سے گھروں میں لڑائیاں ہو رہی تھی، لیکن داد دینی چاہیے نواز شریف کے اور ان کے خاندان کے صبر کو۔ یقین مانیے کہ کبھی ہم نے ان کو گالی دیتے نہیں دیکھا، حالانکہ پی ٹی آئی ٹرول بریگیڈ نے ہر لمحہ انہیں چور ڈاکو کہا، اور اس کے باوجود انہوں نے کبھی کسی کو گالی نہیں دی، کبھی کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں کی، حتیٰ کہ عمران خان کے خلاف بھی انتقامی کارروائی کے وہ حق میں نہیں ہیں۔ اس سب کے باوجود ایک خاص طبقہ تھا جو لوگوں کو یہ سمجھاتا تھا کہ یہ سیاستدان چور ڈاکو ہیں۔ اب جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ کس طرح لوگوں نے اس ملک کو نقصان پہنچایا۔ یقین مانیے 2017 میں جو نواز شریف اب بات کرتے ہیں، جو اگر اس ملک کو چلنے دیا ہوتا، اگر اس کی اکانومی کو ترقی کرنے دیا ہوتا، تو آج پاکستان دنیا کی 20 بڑی اکانومیز میں ہوتا۔ آج آئی ایم ایف سے قرضے مانگنے کے لیے ہم ہاتھ پھیلائے، دامن پھیلائے نہ کھڑے ہوتے۔ آج ہمارے پاس اپنے کیسے میں کچھ ہوتا، لیکن یہ سب کچھ چند لوگوں کی انا اور چند لوگوں کی مرضی کی وجہ سے تباہ و برباد کیا گیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں نواز شریف کو نقصان پہنچانا تو ان کا بنیادی ہدف تھا ہی، لیکن اس نقصان کے پیچھے انہوں نے پاکستان کو بڑا نقصان پہنچایا۔ کہاں ہمارا گروتھ ریٹ تھا، کہاں ہم ترقی کر رہے تھے، مہنگائی کتنی کم تھی، وہ سارا عذاب ہمارے اوپر ڈالنے والے یہ ہائیبرڈ نظام کے کردار ہیں، اور ان کرداروں میں سب سے مقبول نعرہ یہی تھا کہ نواز شریف چور ہیں، کرپٹ ہیں، ڈاکو ہیں۔ آج سارے کیسز ختم ہوتے ہمیں نظر آ رہے ہیں، آج جھوٹ کا بیانیہ جو ہے وہ خاک ہوتا ہم دیکھ رہے ہیں، اور اب میرا نہیں خیال کہ نہ الیکشن میں کوئی ڈیلے ہو سکتا ہے، نہ نواز شریف کو چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننے سے کوئی روک سکتا ہے۔ یہ اب خدا کے ہاں شاید دیر ہو سکتی ہے، لیکن اندھیر نہیں ہو سکتا۔ جو نواز شریف کو انصاف ملا یہ رہتی دنیا تک یاد رہے گا، اور جو اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان نے سبق سکھایا وہ بھی انہیں رہتی دنیا تک یاد رہے گا۔ خیر، اس موقع پر، خوشی کے اس موقع پر اتنا ہی کہا جا سکتا ہے کہ نواز شریف کا صبر جو ہے وہ کام آیا ہے، اور ہمیشہ فیصلے
اللہ پر چھوڑنے چاہیے، اس سے بہتر منصف کوئی نہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔